अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं हम अपनी कहानी के अगले हिस्से की तरफ। गाजी वारिस गाजी चंद लम्हे वहाँ खड़ा रहा, फिर इन दोनों से कुछ भी कहे बगैर वापस आ गया। कार में साधी इधर उधर हाथ मारता कुछ तलाश कर रहा था। क्या हुआ? पता नहीं, मोबाइल किधर रख दिया, ये तुम्हारी सीट के पीछे गिरा है। सादी ने चौंक कर देखा, इसका मोबाइल पिछली नशिस्त के नीचे गिरा था, जैसे अगले खाने से स्लिप होकर पीछे गिर गया हो। सादी ने शुक्र करते हुए फ़ोन उठाया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। कि तुम्हें हैरत नहीं हुई कि जज ने मुझे रिहा कर दिया? फारिस खिड़की से बाहर देखते हुए बोला। सादी ने शाने उचकाए। आपने आपने वो कत्ल नहीं किया। मैं जानता हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है, पूरी दुनिया तो यही समझती है। और वो जज, वो इतनी आसानी से कैसे माना? मुझे हैरत है। कहते हुए मरकूर गौर से सादी का चेहरा देखा। अगर तुम्हारा इसमें कोई हाथ है सादी, तो कह दो, मैं सुन रहा हूँ। मेरा हाथ कैसे हो सकता है? मेरी बात जज सुने और मानेगा भी क्यों? इसने लापरवाही से फिर शाने उचकाए और ड्राइव करता रहा। फारिस ने इस बात में सर हिलाया। मगर तुमने मेरी बात की तरदीद नहीं की, ठीक है? और खिड़की के बाहर भागते दरख्तों को देखने लगा। सादी ने कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोश रहा। तुम बोलो कि ये मैं किसी दूसरे तरीके से तुम्हें बुलवाऊं? अब के फारिस ने ज़रा धीमे लहजे में सख्त बात की तो सादी ने बेज़री से मोड़ काटा। मैंने कुछ गलत नहीं किया। जो हुआ है कुदरत ने किया है। अच्छा, वो तुम्हारी कुदरत ने क्या किया है? वही जो हमेशा से होता आया है। वहान को फ़िरौन के खिलाफ खड़ा करना। महान को फ़िरौन के खिलाफ खड़ा करना। क्या? फारिस ने आबरू तानकर उकताए हुए अंदाज में पूछा। सादी ने गहरी सांस ली। मेरे पसंदीदा कुछ किस्सों में से एक है फ़िरौन और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा। वजह फिर कभी बताऊंगा, लेकिन अगर आपने कभी कोई किताब पढ़ने की जहमत की हो जो कि जेल में आपने नहीं की होगी, दूसरों की हड्डियां और दांत तोड़ने से फुर्सत जो नहीं मिलती होगी, तो आपको मालूम होता कि हामान फ़िरौन का एक वज़ीर था। बहुत दाना, बहुत ज़ोर आवर, फ़िरौन का दायां हाथ, इसका हर हुक्म बजा लाने वाला। ये सारे फ़िरौन अपने अपने होते हैं। अगर हम अमान को अपनी मुट्ठी में कर लें तो बहुत से काम निकल आते हैं। मैंने भी बस यही किया था। वो वहाँ से बात करके फिर से खामोश हो गया था। फारिस सर झटक कर खिड़की से बाहर देखने लगा। इसकी सुनहरी आंखों में गहरी सोच की परछाइयाँ रकम थीं। इस बुलंद बाला इमारत के टॉप फ्लोर का वो कुशादा पुरकशिश अंदाज में रास्ता ऑफिस मुकम्मल रोशन था। पावर सेट पर जो जवाहरात टेक लगाए बैठी थी और नरम सी मुस्कुराहट के साथ सामने कुर्सी पर बैठे हाशिम को देख रही थी, जो सर झुकाए मोबाइल पे कुछ टाइप कर रहा। पीछे नौशेरवां मुस्तरब झुंझुलाया हुआ सा नहल रहा था, किसी पेंडुलम की तरह, दाएं से बाएं और वापस दाएं। मुझे वजाहत चाहिए हाशिम, जवाहरात ने मुस्कुराते हुए इसे मुखातिब किया। तुम इतने बेखबर कैसे हो सकते हो कि इसके रिहा होने से पहले तुम्हें मालूम भी ना हो सके? मैं आर्जी के मुकदमात में मसरूफ़ था और ये सब अचानक हुआ है। हाशिम ने फ़ोन रखकर कंधे जरा झटक कर कहा। जस्टिस सिकंदर के तासुरात मैंने देखे थे। वो ज़हन बनाकर आया था। यकीनन इसे इस काम के लिए पहले से राज़ी कर लिया गया था। इन लोगों को इतनी हैसियत नहीं कि इस पर असर जज को ख़रीद सकें। जो सिर्फ ख़रीदे नहीं जाते, इनको मजबूर करने के और भी बहुत से तरीके होते हैं। नौशेरवा घूम कर हाशिम के सामने आया। और अगर किसी ने इस जज को ब्लैकमेल किया है भाई, तो वो इस सादी के अलावा कोई नहीं हो सकता। प्लीज़ शेरू, क्या हम शादी से हटकर कोई बात कर सकते हैं? मुस्कुराती हुई जवाहरत की आंखों में सख्त तलबे उभरी। इसने वहाँ 10 लोगों के सामने मेरी बेइज्जती की और मैं चाहती हूँ कि मैं इसे भूल जाऊँ। हस्ब-ए-औदात नौशेरवा भड़क उठा। तुम्हें वहाँ नहीं जाना चाहिए था। मगर वो हाशिम की बात नहीं सुन रहा। वो मुझे जता रहा था कि वो मेरे चालान के मुतालिक जानता है जो इंग्लैंड में हुआ था। वो खुद को समझता क्या है? मम्मी, मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसे पार्टी में इनवाइट नहीं कर रही। मैं इसको अपने घर में बर्दाश्त नहीं करूँगा। मैं कार्ड दे चुका हूँ। सॉरी। हाशिम ने दोनों हाथ उठाकर कहा। शेरू, शादी मसला नहीं है। वो पार्टी में आएगा तो मैं उसे देख लूँगी। अपने बेटे की बेइज्जती का बदला कैसे लेना है मुझे मालूम है। कहते हुए आगे होकर नरमी से इसने शेरू का हाथ दबाया और वो ज़रा ढीला पड़ा।
مسئلہ فارس ہے، میں اسے اپنے ارد گرد برداشت نہیں کر سکتی۔ مجھے بتاؤ ہاشم، تم اس معاملے کو حل کرنے کے لیے کیا کر رہے ہو؟ ہاشم اب کاغذ پہ کچھ لکھ رہا تھا، یقیناً وہ بھی ڈسٹرب تھا، مگر کمپیوٹرز نظر آ رہا تھا۔ میں نے اسے ایک دفعہ اندر کروایا تھا، دوسری دفعہ بھی کروا سکتا ہوں۔ وہ ایک دفعہ باہر آ سکتا ہے تو دوسری دفعہ بھی آ جائے گا۔ سو بہتر ہے کہ تم اس کے ساتھ اچھا کھیلو۔ وہ نہیں جانتا کہ قتل کس نے کیے تھے، اور اس کے نزدیک ہم اس کی واحد فیملی ہیں۔ جواہرات مطمئن نہیں تھی، وہ ہمیں کبھی بھی پسند نہیں کرتا تھا، نوشیروہ اکتا کر کہتا کھڑکی کے پاس جا کھڑا ہوا۔ اس لیے بہتر ہے کہ وہ ہم سے دشمنی نہ رکھے، کیونکہ باہر آنے کے بعد وہ سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرے گا کہ وہ سب کس نے کروایا تھا۔ ہاشم سنبھال لے گا۔ آپ کیوں فکر کرتی ہیں؟ ہاشم بہت اعتماد اور اطمینان سے پیچھے ہو کر بیٹھتے ہوئے بولا، میں نے تب بھی جو کچھ کیا اپنی فیملی کے لیے کیا، اب بھی اپنی فیملی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے مجھے جو بھی کرنا پڑا میں کروں گا۔ اپنی فیملی کے لیے کچھ بھی کرنا جرم نہیں ہوتا۔ اگر میں وارث غازی کو راستے سے ہٹاتا تو وہ ہمارے خلاف کیسز کھول کر ہمیں تباہ کر سکتا تھا، اور وہ زرتاشا میں اس کو بنا مرواتا۔ اس قتل کو کبھی آنر کلنگ کی شکل نہ دے سکتا۔ مجھے اس کے لیے افسوس ہے، مگر میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ جب قتل ہوتا ہے تو کسی کو تو جیل جانا پڑتا ہے۔ مجھے فارس سے ہمدردی ہے، اس کے 4 سال ضائع ہوئے، مگر وہ ایک انٹیلیجنس آفیسر تھا۔ اگر وہ اندر نہ جاتا تو قاتل کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتا۔ اپنے خاندان کو محفوظ رکھنے کے لیے میں نے اسے بری رکھا تو کیا غلط کیا؟ وہ زندہ سلامت ہے، اس کا تو کچھ بھی نہیں کیا۔ اپنوں کو تو سب کھوتے ہیں، ہم نے بھی ڈیڈ کو کھویا تھا، بے شک نیچرل ڈیتھ سے ہی صحیح، مگر ہماری زندگیوں میں بھی ہے پریشانیاں۔ مجھے افسوس ہے ان سب کے لیے، مگر زمر کو میرا شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں نے اسے گواہی کے لیے زندہ چھوڑ دیا۔ وہ ٹھیک ہے، زندگی گزار رہی ہے، پرفیکٹ تو نہیں ہو سکتی نا اب زندگی۔ ہاشم نے بات کرتے ہوئے ذرا سے شانے اچکائے۔ بہت سے لوگوں کی زندگی اگر 2-4 کی قربانی سے بچ جاتی ہے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ میں فارس کو سنبھال لوں گا، اسے آنے دے ممی، وہ کچھ نہیں کر سکتا، اوکے؟ وہ ایک جذباتی غصے میں پاگل ہو جانے والا آدمی ہے، نہ اس میں عقل ہے نہ اس میں کوئی دور اندیشی ہے۔ جیل میں رہ کر وہ کتنا بدلا ہوگا، ویسا ہی بد دماغ ہوگا۔ ایسے دشمن کو تو تھکا تھکا کے ہی مار دیتا ہے۔ پھر سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے بولا، اب ہم تمہاری پروجیکٹ کے بارے میں بات کر لیں شیرو۔ اور نوشیروہ نے جیسے کڑوی گولی نگل لی، وہ بے دردی سے کرسی کھینچ کر بیٹھ۔ اوہ، میرے پروجیکٹ کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے لیے بھی کون ہے بھائی؟ سعدی اور اس کی باس۔ ہاشم بے اختیار ہنس دیا۔ یار یہ تمہارا اور سعدی کا کسی لڑکی پہ جھگڑا تو نہیں ہے؟ جواہرات نے مسکرا کر سر جھٹکا اور بغور شیرو کے تاثرات دیکھے جو مزید خفا لگنے لگے تھے۔ شیری سونیا کو کب گھر لائے گی؟ جواہرات نے اسی کو دیکھتے ہاشم کو مخاطب کیا۔ وہ ایک دم کوئی فائل اٹھا کر دیکھنے لگا ہی تھی، اس وقت اس کا کیا ذکر؟ ہاشم نے گویا ناک سے مکھی اڑائی اور کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔ جو رنجشیں تھی، جو دل میں غبار تھا، نہ گیا۔ اس درمیانے درجے کے بنگلے کے لاؤنج کی بڑی سی کھڑکی کی دھوپ میں چمک رہی تھی، شیشہ آئینہ بنا لان کا عکس دکھا رہا تھا۔ کھڑکی سے چہرہ لگا کے دیکھو تو اندر تھکی تھکی سی چیزیں اٹھائے داخل ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ درمیان سے مانگ نکال کر گھنگریلے بال کیچر میں ہاف باندھے اور جھولتی لٹ کان کے پیچھے آہستہ کچن کے دروازے تک گئی۔ صداقت کھانا تیار ہے؟ جی باجی، بس روٹی ڈال رہا۔ پھر کھانے کے بعد سعدی کی طرف جانا ایک کام ہے۔ لاؤنج میں چیئر پہ کتاب پڑھتے بڑے بہانے بے اختیار کی طرف دیکھا۔ وہ اب واپس آ رہی تھی۔ دن کیسا گزرا تمہارا؟ انہوں نے معمول پر سوال کیا۔ بس روز مرہ کے کام تھے، وہ صفحے پر بیٹھ کر جوتوں کا اسٹرپ کھولتے ہوئے بولی۔ سماعت کیسی رہی؟ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ کہانی کا حصہ بہت پسند آیا ہوگا، اور اس کہانی کے اگلے حصے سننے کے لیے سب سے پہلے میرے چینل کو لائک کریں، پیارا سا کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ اس کہانی کے آنے والے مزید جتنے بھی حصے ہیں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔